बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। स्टोरी नेम जल परी। वो एक ऐसा ही कहका, ऐसी ही हंसी थी जो कभी इस दरोबाम का मुकद्दर मानी जाती थी और फिर साल साल वहाँ न गूंजी थी, और अब गूंजी तो सभी चटखनियाँ गिरा दी गईं। बूहे बारियाँ खोल दिए गए कि वो हंसी हर और गर्दिश करते हुए हर गोशे में समा जाए, कहीं तो कैद होती ठहर जाए, और इसलिए भी कि सब जान लें कि क्या हुआ और कैसे हुआ। अम्मू जान टूटे अदसे वाला चश्मा जमाए छत से झांकने लगे तो बड़े भैया मसवाक छोड़कर गुसल खाने से बाहर निकल आए। सवेरा भाभी घी के सने हाथ लिए बरामदे में आ खड़ी हुई। बाहर चाटी में से मक्खन निकालती ताई के हाथ थमे तो नन्ही अम्मा के घुटने में सर दिए दुबक गई, और अम्मा उन्हें तो जैसे बैठे बैठे लकवा ही हो गया। उन्हें यकीन करना मुश्किल हो गया। यकीन तो इस कच्ची नींद से नंगे पैर भागने वाले चांद को भी नहीं हुआ था, जिसके दाएं पैर में सुई चुभने के सबब खून की लकीर बरामदे से सेहम तक फैलती चली गई थी, और वो बड़ी फुर्सत से इस कहके वाली को देखने खड़ा था। राजा बाजार के पुराने महल्ले की ईंट से ईंट जुड़ी हुई थी। कितनों ने सर निकाल देखा, कितने चुबारे चढ़कर झांकने खड़े हुए। उसने आखिरी बार तब वो कहकर सुना था जब वो लड़कपन के आखिरी जीने पे खड़ा था, ये शायद उससे पिछले जीने। बात पुरानी थी मगर इतनी पुरानी भी नहीं थी कि उसे ठीक से याद ना रहती। मीठा माजी खर दिमागों को भी खूब याद रहता है। दो चोटियां बनाए रबर बैंड से गोल मोल करके उन्हें ऊपर टिकाए, दुपट्टा एक कंधे से लाकर कमर पे कसे, घुटनों तक आती कमीज और पटियाला शलवार पहने वो छत पे चढ़ी उसकी पतंग उड़ाते हुए बिला मुबालगा आस पड़ोस की कोई 10 पतंगें तो काट चुकी थी, और 11वीं पतंग काटने पर उसके हलक से कहका बुलंद हुआ और उसने अज़खुद अपनी पतंग को हवा के संग उड़ने के लिए छोड़ दिया। चांद ने गुड्डी उड़ाते हुए उसे घूर कर देखा, खालिस्तान भाइयों वाली घूरी। बाज आजा, मत यूं छतों पर चढ़ के हंसा कर। और परी पे हंसी का दौरा पड़ गया। बुरी आवाज़ों से बुरी तरीन गधे की आवाज़, जिससे पनाह मांगते ताउस पढ़ा जाता है, तो परी की हंसी भी ताउस पढ़ने लायक थी। लो पड़ गया फिर से टटे का दौरा भागों वाली को। ताई ने नीचे से ही आवाज़ लगाई तो वो मुंह पर हाथ रखे हंसी के मारे दोहरी होती वहीं बैठती चली गई। जितनी चांद की गुड्डी ऊपर को उठी उतना परी नीचे को झुकी। गुड्डी ने अर्श को छुआ तो परी ने फर्श को। फिर चांद ने ही गुड्डी काटते और उसे उठाते हुए नीचे का रुख किया। अब के ना जाइए ऊपर। चांद ने कुछ गुस्से से उसे ला कर चारपाई पे पटका। तुझे ही शौक होता है उसे ऊपर ले जाने, छत पे चढ़ाने और गुड्डी उड़वाने का। ताई उसी पे पल पड़ी। जवाबन वो कान को जाने लगा। इसे छोड़ जाऊं तो लगता है कि आधा ऊपर और आधा नीचे रह गया हूँ। और चांद की बात पे वो पेट पकड़े वहीं चारपाई पे ही हंसते हुए गोलमोल सी हो गई। और इस लड़कपन से भी पीछे कुछ कदम रखो तो बचपन आता है। मुस्कुराता, बाहें फैलाकर, सर झुकाकर खुश आमदीद कहता, अपने पर उठाता, इनमें छुपे 2 अमजाद और 2 माँ जाए दिखाता है। कुल मिलाकर 3 लड़के, और तीनों के माबैन वो लड़की नुमा लड़का, उन्हीं जैसी पतलून कमीज पहने, बाल उंगली की पोर बराबर कटवाए, सर पे टोपी जमाए, पैरों में कीड़ियाँ चढ़ाए, तंग गली में बल्ला घुमाती, सबके छक्के छुड़ाती, गेंद कराती, कंचे उछालती, छतें फलांगती, वो पैमान उर्फ परी थी। इन 3 लड़कों से भी बढ़कर लड़का, जो लड़का बनकर दिखाने में कोई कसर छोड़ भी देती तो अब्बा ये कहकर पूरी कर देते कि इस घर में 4 बच्चे हैं। तभी अम्मा तस्हीह करती 3 बच्चे और 1 बच्ची। तो वो जो अब्बा का बच्चा और अम्मा की बच्ची थी, वो चांद की जुड़वा और उससे पूरे 2 मिनट छोटी थी, जिसे वो तमगे की तरह सीने से लगाए गली गली फिरता था, जो चांद की देखा देखी मैं आता हूँ कहा करती, कूद कर उसकी साइकिल पे सवार हो जाती और उसके साथ पूरे राजा बाजार की सैर, गोला गंडा चूसते, रेवड़ियाँ खाते, पान चबाते किया करती। अम्मा की सिलाई के लिए डोरियाँ, बटन, नलकियाँ खरीदी जा रही हैं तो ताई जी के लिए मसाले, परांदे और चले, अपने लिए कभी उर्दू बाजार से किताबें तो कभी अम्मो जान के लिए बोहरी बाजार से दवाओं की शीशियाँ, और हवा के संग साइकिल उड़ाती वो वापसी का सफ़र चांद को पीछे बिठाकर तय करती।
घर पहुंचने से पहले वादे कम वीदे होती कि अगर किसी को पता चला कि वो साइकिल चलाते भरे बाजार में से गुजर कर आई है तो वो फिर उसकी शक्ल को तरस जाएगा। और चांद भला चल था कि किसी को बताकर उसकी शक्ल को तरसता। वो उसका दुम चल रहा था तो वो उसकी दुम चल ली। अम्मा लाख मना करती कि मत ले जाया कर इसे बाजार, मगर महीने में एक आध चक्कर तो लग ही जाया करता था। और ताई बरमला कहती, आवारगी का साया पड़ गया है इस भागों वाली पर। लड़कपन से 2 हाथ आगे बढ़ी तो अम्मा ने 2 धमुके उसे जड़े और 3 चांद को, और जबरदस्ती उसे घर बिठाया। शर्ट पतलून से कमीज शलवार तक घसीट कर लाई, उंगली पोर बराबर बाल फिर शानों को छूने लगे और सर पे मौजूद टोपी को दुपट्टे ने हटाते हुए अपनी जगह बना डाली। मैं आती हूँ का सफ़र तमाम हुआ तो कहीं जाकर पैमान उर्फ परी अम्मा को अच्छी लगी और ताई को बस गुजारे लायक। घर तो बिठा डाला, मगर छत की खाली मंडेर पर चढ़ने की पाबंदी कैसे आयद कर दूँ? भाइयों के साथ छत पे चढ़ने से भला कौन रोक पाता है उसे? अम्मा दांत घोंसती रह जाती। कोई लड़की ऐसे अपने भाइयों के साथ छत पर चढ़ी देखी है कभी? और वो माँ की बात पे हंस हंस कर दोहरी होती, सर नफी में हिला हिला कर कहती, कभी नहीं अम्मा जी, कभी नहीं। लड़कियां क्यों अपने भाइयों के साथ छत पे चढ़ने लगी? वो तो दूसरों के भाइयों के साथ चढ़ती है ना अम्मा। और अम्मा की तो आंखें उबल कर बाहर आने को तैयार हो जाती उसकी बात सुनते ही। तू ये सब देखती है ऊपर जाकर, और तेरे भाई? वो सब भी तो देखते हैं ना अम्मा, तो क्या मैं ना देखूं? वो लड़के हैं या बेहिया हैं, भाइयों जैसी नहीं बनना तुझे, समझी? और वो मासूमियत से सर हिला देती। फिर चांद कितनी बार उसे बुलाने आया, मगर वो नजरें चुरा कर अम्मा को तकती, जो ऐसे में बस चूल्हे चढ़ी हंडिया को तका करती थी। चल ना परी, चांद उसे खींचता। कमबख्त चांद भी न खींचने की फितरत से नाबाज आया कभी। आसमान पे हो तो जहां को खींचे, और छत पे हो तो पैमान को। तेरे बगैर मैं अधूरा हूँ। जा मेरे भाई। चांद पूरा ही अच्छा, आंखें डूब जाती और किताबें खोल कर बैठ जाती। तो गुड्डी नहीं उड़ाएगी अब? वो ताज्जुब से सवाल करता। मैं गुड्डी थोड़ा ही उड़ाती थी, मैं तो खुद डोर संग उड़ती थी। अब मेरी डोर किसी और हाथ में थमा दी गई है और वो मुझे उड़ाना नहीं चाहते। अम्मा और ताई की बदौलत भाइयों से कुर्बत बातदरीज कम होने लगी तो किताबों से बढ़ने लगी। फिर स्कूल के बाद कॉलेज जाने की जिद पकड़ी। कॉलेज जिसकी शक्ल कभी भाइयों तक ने ना देखी थी, वो वहाँ जाने की जिद करने लगी। अब्बा और अम्मो जान मोती बाजार में गोटे तिल्ले के काम से वाबस्ता थे और ऐसी ही एक दुकान पुराने किले में भाइयों को भी खोल दी, जिसे तीनों मिलकर संभालते। लड़कियां कहाँ पढ़ती हैं इतना? तालीम की कब से सनफ हो गई? मर्द और औरत सब पर फर्ज है, दोनों महद से लहद में उतरेंगे तो भी सीखते हुए उतरेंगे। मुझ तक तो यही बात पहुंची है, क्या आप तक सिर्फ मर्दाना हिस्सा आया? तालीम का साया पड़ गया है भागों वाली पे, ताई का मुंह बना। तालीम का साया पड़े तो भागों वाली ही हुई ना फिर। तेरे भाइयों ने कब इतना पढ़ा? अम्मा ने नागवारी से देखने की हद ही कर दी थी। खुद तो कहा था कि भाइयों जैसा नहीं बनना, अब भाइयों जैसा बना रही हूँ। लोग थू थू करेंगे कि बिस्मिल्लाह क्लाथ वालों की लड़की ने पढ़ना शुरू कर दिया और भाई अनपढ़ रह गए। थू थू उस पे ना करें जो ना पढ़े, उस पे करें जो पढ़े। फिर तो ऐसों को भी पढ़ने की ज़रूरत है। बड़ी सुबकी होगी। ताई ने कानों को हाथ लगाए। जाहिल रहते सुबकी ना हुई, आलिम होते सुबकी होने लगी। और इस बहस का अख्ताम अब्बा पे हुआ कि जहाँ तक पढ़ाई जाएगी परी वहाँ तक उड़ कर जाएगी। अम्मा को अगली फिक्र ने घेरा कि पढ़ी लिखी लड़की के लिए फिर ऐसा बर कहाँ से आएगा? कौन बताएगा? घर तक कौन लाएगा? आ जाएगा, परी के लिए तो कोई शहजादा आएगा, बाबू सा रूप धार कर। अब्बा उसे शायद सचमुच की परी समझ बैठे थे कि उसके लिए किसी शहजादे के ख्वाब साज जाने लगे। सो वो अब्बा की इजाज़त से कॉलेज जाने लगी। पैमान से किया पैमान अब्बा ने निभाया तो परी ने भी परी होने का हक अदा करते उड़कर किताबों के सहराओं में सारबानों के हमरा रखते सफ़र बांधा। वो सफ़र जिस पे अब्बा ने बड़े मान से मन लगा कर कहा था कि जहाँ तक तालीम जाएगी वहाँ तक परी उड़ कर जाएगी। सो उसे एक ऐसी दुनिया में प्रवास भरने की इजाज़त बिना डोर के दे दी गई जिसका कोई अंत ना देखा ना सुना। इल्मे मजरा हयात, इल्मे मजरा मौत, बस अंत ही हुआ फिर। अब्बा की रूह ने आसमान में जाते जाते उसे उड़ते देखा, आंसू बहाए, ना चाहते हुए भी पर काटे और उसे वापस ज़मीन वालों में भेज दिया।
اور بنا بالوں پر کے پری زمین پر مار دی گئی۔ علم کے پھوٹتے سوتے خشک سالی میں بدل گئے۔ پیمان ابا نے کیا تھا، اموں نے نہیں کہ نبھایا جاتا۔ ابا نہ رہے تو پیمان کہاں باقی رہنا تھا، اور سچ میں پیمان کو لگا اب وہ باقی نہیں ہے۔ یہ پڑھائیوں کے چونچلے اپنے گھر جا کر پورے کرنا اب۔ تائی نے زبان اور سر دونوں ہلائے، اور اس نے نہ زبان ہلائی نہ سر۔ ابا کے بعد بھائی بیاہ دیے گئے اور وہ الگ ہوتے گئے۔ بھرا گھر سونا ہونے لگا، صرف ایک چاند کموارا رہ گیا، اور ایک وہ سرخ رنگ پہنتی تو اماں کہتی کمواری لڑکیاں سہاگنوں والے رنگ نہیں پہنتی، وہ لاج رنگ اوڑھ کر لال رنگ اتار دیتی۔ وہ شادی بیاہ پہ میک اپ کرتی تو تائی رگڑ رگڑ کر منہ دھلوا دیتی۔ کمواری لڑکیاں یوں بنتی سنورتی نہیں ہیں۔ اس روز کے بعد وہ کبھی نہ بنی نہ سنوری۔ وہ کالا رنگ پہنتی تو تائی ڈپٹنے لگتی، کمواری لڑکیاں ایسے ماتمی رنگ نہیں پہنتی۔ اور وہ اماں تائی کی شکل دیکھتی رہ جاتی کہ کمواری لڑکیاں پھر کرتی کیا ہیں، ان کے لیے ہر بات میں نہیں ہے تو ہاں کس بات میں ہے۔ پتنگ اڑائے گی؟ چاند دکان سے لوٹتے ہی اس کی کلائی تھام کر اسے کھینچنے لگتا۔ اماں مجھے ڈانٹیں گی، وعدے یاد کروائیں گی، اور چاند اس پہ چپ اوڑھ لیتا، اور پری دکھ۔ پھر ایک کے بعد ایک رشتہ ٹھکرایا جانے لگا۔ 14 پڑھی لڑکی کو کسی کم پڑھے سے کیسے بیاہ دوں؟ اماں ابا کی بات پہ خود قائم ہو گئیں۔ تعلیم بھلے وہاں تک نہ گئی ہو، مگر شہزادے کا انتظار تو اماں کو سوتے سے اٹھانے لگا۔ گھر میں رہتے کام ہی کتنے تھے بھلا؟ 2 گھنٹے کم اور بس کام ختم۔ وہ کام نپٹاتی اور پھر سارا دن دل بہلاتی۔ دل بہلانے کو بھی کچھ چاہیے ہوتا ہے، کوئی بندہ کوئی مشغلہ، اور وہاں نہ بندہ تھا نہ ہی کوئی مشغلہ۔ فراغت ایسی ملی کہ بستر سے جا لگی۔ پہلے درد شقیقہ رہنے لگا، پھر گردے کا درد۔ ٹیسٹ کرائے گئے تو سب ٹھیک تھا۔ تائی اور اماں سارا دن بستر پر پڑی پری کو آوازیں لگاتی رہتی، پری بستر سے اٹھ جا، تھوڑا چل پھر لے۔ وہ اٹھ جاتی، چل پھر لیتی۔ پری جھاڑو لگا دے، وہ جھاڑو لگا دیتی۔ پری آٹا گوندھ کر روٹیاں بنا دے، وہ آٹا گوندھ کر روٹیاں بنا دیتی، اور باورچی خانہ صاف کر کے اپنی پرانی کتابوں کو کھولتی، انہیں دماغ میں گھولتی۔ پرانی کتابوں کا پرانا سبق نیا سمجھ کر دہراتی، رٹے لگاتی رہتی۔ پری کبھی ہنس بھی دیا کر، اور بس اماں اور تائی کا کہا گیا ایک یہ کام ہی اس سے نہ ہو پاتا۔ کچھ تو میری مرضی کا بھی ہو، اداسی ہی سہی۔ پھر درد شقیقہ نے ایسا جکڑا کہ وہ بستر کو محبوب ٹھہری، اور تائی اٹھتے بیٹھتے کہتی ایسی بیمار لڑکی کو کون بیاہنے آئے گا؟ شہزادہ نما بابو۔ اماں ابا کی بات دہرا کر رو دیتی۔ بات کوٹھوں چڑھی تو آتے رشتے بھی جاتے رہے۔ اب نخرے ادھر سے نہیں ادھر سے ہونے لگے تھے۔ دم درود، طبیب، حکیم، تعویذ، سب کو دیکھا مگر افاقہ نہ ہوا۔ پھر چاند ہی ضد کر کے اس کے سارے ٹیسٹ کرانے لے گیا۔ ٹیسٹ بھی ٹھیک رہے، بس وہی ٹھیک نہ رہی۔ ڈاکٹر نے صاف کہا دماغی دباؤ ہے، اس کی شادی کر دیں۔ رات گئے وہ اماں کے پیر دابنے لگا، اماں پری کی شادی کر دیں، وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اماں حیران پریشان، یہ کہاں کی سوجی، اور کس سے کرے گا اس کی شادی؟ سلیم کیسا رہے گا؟ قدردان ہے، خوش رکھے گا۔ اماں سے رائے مانگ کر اپنی رائے دی۔ وہ کالا برجن، سانولا ہے، کالا نہیں، کم پڑھا لکھا۔ پری بی اے ہے۔ اماں نفی میں سر ہلانے لگی۔ بی اے ہے، سی اے نہیں۔ اماں کسی روز ذہنی دباؤ سے دماغ الٹ جائے گا پری کا، اور دماغ تو اماں کا الٹا۔ پھر زارو کتار رونے لگی۔ میں سلیم کو ہاں کر رہا ہوں۔ اور دروازے پہ کھڑی پری وہیں سے پلٹی۔ چاند اس کے پیچھے تھا، وہ اس کے پیچھے چھت تک آیا تھا۔ جس نے پہلی سانس بانٹی ہو اس پہ گمان ہوتا ہے کہ وہ آخری سانس بھی بانٹے گا۔ تو شادی کے بعد ٹھیک ہو جائے گی، وہ نظریں چرا کر بولا۔ پہلے مرض کی تشخیص تو کر لی ہوتی۔ وہ شاکی نظروں سے ماں جائے کو تک رہی تھی۔ سلیم تجھے پڑھائے گا، اس نے پیمان باندھا ہے۔ ضرور باندھا ہوگا پیمان، پیمان کا کام ہی بندھ جانا ہے، چاہے یہاں بندھے یا وہاں۔ چاند نے ہاتھ اس کے سر پہ دھر دیا، نہ وہ ہنسی نہ وہ روئی۔ خون کی لکیر وہیں جم گئی تھی جیسے چاند وہیں جم گیا تھا، اور وہ اپنے دوپٹے کے پلو کو پھاڑے چاند کے پیر پر باندھ رہی تھی۔ آج تو بڑے عرصے بعد ایسے ہنسی ہے۔ وہ اپنے پیر پہ اس کے ہاتھوں کو پٹی باندھتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ ایسے کیسی؟ اس نے ہاتھ روک کر چاند کو دیکھا۔ پہلے جیسی، کھل کر۔ وہ مسکرا دی۔ میں بند گئی تو سوچا ہنسی کھول دوں، لیکن سوچنے کی بات ہے، جب میں پہلی سی نہیں رہی تو ہنسی کیسے پہلی سی ہو گئی؟
یہ سب نظر کا دھوکا ہے جو ہر اس نظر کو ہوتا ہے جو ظاہر کو جانچتی ہے۔ وہ پھر سے پٹی کرنے لگی۔ تو سلیم کے ساتھ خوش نہیں ہے؟ اس نے تجھے پابند کیا ہے۔ سلیم مجھے کیا پابند کرے گا؟ وہ تو خود پابند ہے۔ میرا لال جوڑا پہننا میری ساس کو پسند نہیں، تو میرا کالا رنگ اوڑھنا میرے سسر کو، میرا چھت پہ جانا میرے دیور کو برا لگتا ہے، اور میرا سجنا سنورنا میرے میاں کو، اور میرا پڑھنا سب کو ہی اچھا نہیں لگتا۔ کتاب کھولوں رسالہ یا اخبار، وہ ہر نظر کی گالی بن جاتی ہیں۔ تو یہاں آ کر پڑھ لیا کر۔ جائز کام بھی چھپا کر کروں۔ شادی کے بعد بہت کچھ سہنا پڑتا ہے پری۔ ہر مسئلے کا حل شادی نہیں ہوتا، تھوڑی سی آزادی ہوتا ہے۔ جو بیٹیاں ماں باپ کی دہلیز پہ کھل کے سانس نہ لیں، وہ میاں کے ہاں جا کر سانسیں بھریں گی، اس کی کیا گارنٹی ہے؟ گارنٹی تو کسی بھی چیز کی نہیں دی جا سکتی، لیکن تھوڑی کوشش تو کی جا سکتی ہے، کوئی ہیلا وسیلہ۔ لڑکیوں کی آزادی کا یہ معاشرہ قائل نہیں، لڑکیوں کی بربادی کا قائل ہے۔ سب نہ کرنے دو، لیکن کچھ تو کرنے دو۔ نصیب میں ہو تو سب ہو جاتا ہے پری، نصیب کا ہی رونا روتے رہے تو کبھی کچھ نہیں ہوگا جان۔ میاں کا رنگ چڑھ گیا ہے بھاگوں والی کو۔ تائی باہر سے اونچی آواز میں تبصرہ کر رہی تھی۔ اندر چاند کی پٹی مکمل کر دی۔ پری زخمی نظروں سے چاند کو دیکھ کر اٹھنے لگی۔ اس نے ہاتھ تھام لیا۔ پری کی نظریں مڑ کر اپنی کلائی پہ گئیں اور کلائی سے بھائی پہ۔ پری نہیں، جل پری۔